अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज फिर मैं हाजिर हूँ आपके लिए एक बहुत दिलचस्प कहानी लेकर। मुझे उम्मीद है कहानी आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए फिर चलते हैं कहानी की तरफ। मुझे बचा लें, खुदा के लिए मुझे बचा लें, कुछ गुंडे मेरे पीछे लगे हैं। मुश्तबा शाह जो अपनी माँ की दवाइयाँ लेकर घर आ रहा था कि रात के वक्त एक कमसिन लड़की जिसने अपना चेहरा छुपा रखा था उसकी गाड़ी के सामने अचानक से आई तो मुश्तबा को गाड़ी रोकनी पड़ी। इससे पहले कि मुश्तबा गाड़ी से निकलकर सूरत हाल को समझने की कोशिश करता, वो लड़की रोते हुए जंगल की तरफ भाग गई। वो तो एकदम बौखला ही गया था। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो इस मामले को कैसे संभाले। तभी उसकी नज़र सामने से आते 3 से 4 गुंडों पर गई जो उसी की तरफ आ रहे थे। उसके चेहरे पर संजीदगी छा गई थी और वो अपनी गाड़ी के साथ टेक लगाए खड़ा था। तभी वो गुंडे उसके पास आए। ओए, तुमने किसी लड़की को भागते हुए देखा है? नहीं, लड़की को तो भागते हुए नहीं देखा, अलबत्ता खुसरों को भागते हुए देखा है। क्या मतलब? अरे कमबख्तो, मर्द बनो मर्द। तुम जैसे मर्द खुसरों के लिस्ट में शामिल होते हैं जो एक लड़की के पीछे भाग रहे हो। याद रखना, 3 चीज़ें ज़िंदगी में छूट जाएं तो कभी नहीं मिलती, ट्रेन, बस और लड़की। छूट गई तो छूट गई। अब इसीलिए खामोशी से अपने घरों में जाओ और जाकर आराम फरमाओ। यकीनन सुबह से भाग भाग कर थक गए होगे। और वो छिपकली, वो अपनी उंगलियों से छोटा सा इशारा करते हुए उनको समझा रहा था। इतनी सी तुम 4 हट्टे कट्टे मर्दों को भगा रही है और तुमसे एक लड़की नहीं संभाली जा रही। हमें ज्यादा भाषण देने की जरूरत नहीं। ये बता, लड़की कहाँ है? अगर इतना ही तुम में दम है तो जाओ ढूंढ लो उसे। मैं क्यों बताऊं कहाँ है? पर वैसे मेरा इन सब से कोई वास्ता नहीं। इतना कहते ही वो वहां से चला गया, मगर ये सिर्फ उन गुंडों को दिखाने के लिए था। जबकि वो जंगल में उस लड़की के पीछे गया था। वो जान गया था उस लड़की की इज्जत और जान इस वक्त खतरे में है और वो उसे बचाना चाहता था। सलमा एक दरख्त के पीछे छुपी लंबे लंबे सांस ले रही थी कि तभी उसे अपने कंधे पर किसी मर्दाना हाथ का वजन महसूस हुआ। वो एकदम चीखते चिल्लाते हुए पीछे हटी। खामोश हो जाओ, मैं हूं वही गाड़ी वाला। सलमा, जिसने अपने चेहरे से अब रुमाल हटाया हुआ था, गहरे सांस ले रही थी और आंखों से आंसू बह रहे थे। मुझे बचा लें, खुदा के लिए, वो लोग मुझे मार डालेंगे। मैं आपको बचाने ही आया हूं, लेकिन इससे पहले आपको मुझे बताना होगा कि आखिर माजरा क्या है, ताकि मैं आपकी कोई मदद कर सकूं। अभी इससे पहले कि मुश्तबा उससे कुछ पूछता, जंगल में लड़कों का शोर उठा और वो लड़की फिर से गायब हो गई। मगर अब की मर्तबा मुश्तबा ने उसका चेहरा देख लिया था। उसने उस लड़की को तलाश करने की बहुत कोशिश की थी, मगर नाकाम रहा। थक हार कर सुबह का सूरज चढ़ता हुआ देखकर वो घर पहुंचा। अरे मुश्तबा, तुम कहाँ चले गए थे? मुलाजमा बता रही थी कि तुम सारी रात घर पर नहीं आए। जी अम्मा, बस कुछ ज़रूरी काम आ गया था। मगर वो कुछ दिन सारी रात सो नहीं पाता था। उस लड़की की नीली आंखें और उसका हसीन चेहरा इसके दिमाग से दूर ही नहीं हो रहा था। वो इतना परेशान हो गया था कि ये सब हो क्या रहा है। उसका किसी चीज़ में दिल और ध्यान नहीं लग रहा था। क्यों, आखिर क्यों मेरे साथ ऐसा हो रहा है? वो लड़की मुझे क्यों याद आ रही है? छोड़ दे मुझे छोटे साईं, खुदा के लिए मुझे छोड़ दे। अरे तुम्हें तो खुश होना चाहिए कि तुम्हें एक सरदार ने छुआ है। सरदार जुनैद ने जैसे ही अपनी मुलाजमा को अपने करीब किया, तभी दरवाजे पर खड़ी सलमा ये सब देखकर जोर जोर से चीखने लगी। सलमा सरदार जुनैद की बीवी थी। तभी सरदार जुनैद आगे बढ़ा और सलमा का हाथ खींचते हुए उसे अपने कमरे में ले गया। क्या जोर जोर से चीख चिल्लाकर साबित करना चाहती हो कि मैं तुम पर जुल्म कर रहा हूं? वो हिचकियों से रो रही थी। कितनी दफा तुझे कहा है अपने काम से काम रखा कर। तू एक बात समझ क्यों नहीं पाती? आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। बीवी हूं मैं आपकी। अच्छा, कौन कबूल करता है तुम्हें इस घर में? मत भूला करो कि तुम इस घर में बन्नी होकर आई हो। जुनैद, मैंने आज तक आपका कहा कभी नहीं टाला। आपके साथ हमेशा एक बीवी की तरह रही हूँ। इसके बावजूद आप मेरे साथ इतना बुरा रवैया क्यों रख रहे हैं? क्या कसूर है मेरा?
आज तो वो जैसे फट पड़ी थी। इतने अरसे सब्र करने के बावजूद उसे कुछ हासिल नहीं हो रहा था, इसीलिए आज उसने बोलना ही मुनासिब समझा। तभी वो चीखती हुई बोली कि जुनैद का हाथ उठा और उसके चेहरे पर निशान छोड़ गया। और फिर सिर्फ एक ही हाथ नहीं, बल्कि सारी रात उसे जुनैद की मार पीट बर्दाश्त करनी पड़ी थी कि अब सुबह तक वो अधमोई हो चुकी थी। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो उठकर पानी का गिलास तक पी सके। सलमा, सलमा, ये तुम्हें हो क्या गया है? जुनैद ने तुम्हें फिर मारा है रात को? वो उसका नील से भरपूर चेहरा देखकर एकदम कांप उठी थी। रुबीना जुनैद की बहन थी, मगर वो जुनैद की तरह नहीं थी और ना ही हवेली में रहने वाले किसी और शख्स की तरह। वो एक एहसासमंद लड़की थी। इसलिए सलमा जब सुबह किचन में दिखाई ना दी तो उसका हाल अहवाल पूछने उसके कमरे में आ गई, मगर उसकी हालत देखते हुए वो दंग रह गई थी। रुबीना, मेरे हाथ जोड़े देखो, मुझे यहाँ से भगा दो। मैं मरना नहीं चाहती। मैं इस हवेली में रही तो घुट घुट कर मर जाऊंगी। और तुम्हें क्या लगता है कि तुम यहाँ से भाग जाओगी तो बच जाओगी? यहाँ से भाग गई तो कभी नहीं बच पाओगी। ये लोग तुम्हें मार देंगे या जिंदा जमीन में दफन कर देंगे। तभी सलमा फूट फूट कर रोने लगी। मैं क्या करूं? मैं थक गई हूं तुम्हारे भाई की मार पीट बर्दाश्त करके। वो मुझसे 20 साल बड़े हैं, मगर आदत उनकी किसी छोटे बच्चे की तरह। अच्छा चुप करो, मैं तुम्हारे लिए नाश्ता लेकर आती हूँ। खामोशी से नाश्ता करो, फिर उसके बारे में सोचते हैं। तभी सलमा ने कुछ नाश्ता किया तो उसके जिस्म में ताकत आई थी। ये क्या हो रहा है? वो दोनों जो कमरे में बैठी बातें कर रही थी, तभी जुनैद कमरे में दाखिल हुआ। उठकर बाहर जाओ, मुझे इससे ज़रूरी काम है। उसने रुबीना को बाहर जाने के लिए कहा था। नहीं भाई, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। मुझे पता है मेरे जाते ही आप इसे मारने पीटने लगेंगे। तुमसे जितना कहा है उतना करो। तुम्हारी शादी भी सर पर ना होती तो धक्के मारकर इस घर से निकाल देता। आप और कर भी क्या सकते हैं? कभी मुझे तो कभी सलमा को मारने पीटने के अलावा आपने सीखा ही क्या है? रुबीना के बोलते ही जुनैद ने अपना हाथ हवा में उठाया था कि तभी सलमा रुबीना और जुनैद के दरमियान आ गई। ये आप क्या कर रहे हैं? आप बहन पर हाथ उठाएंगे? रुबीना, तुम जाओ यहाँ से, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ। तभी रुबीना अपनी आंखों में आंसू लिए कमरे से बाहर निकल गई। ये आप क्या कर रहे थे? मुझे ज्यादा मत सिखाओ, बहुत थका हुआ हूं। तुम्हारे वजूद से सुकून हासिल करना चाहता हूं। क्यों, अब वो मुलाजमा नहीं आ रही? बकवास बंद करो। लगता है रात की मार भूल गई हो। रात की मार में कोई कमी बाकी रह गई थी तो चाहो तो अभी पूरी कर सकते हो। तभी सलमा एकदम घबरा गई। नहीं नहीं, मुझे माफ कर देना। और फिर खामोशी से वही सब करती गई जो जुनैद कहता गया। वो सारा दिन अजियत में रही। शाम के वक्त जुनैद ने उसकी जान छोड़ी। जुनैद अपना काम करते ही कमरे से बाहर निकल गया और वो अपने वजूद को समेटते फूट फूट कर रोने लगी। क्या नसीब पाया था उसने? एक गलती की इतनी बड़ी सज़ा कौन देता है भला? वो अपने माँ बाप से बात करना चाहती थी, मगर माँ बाप ने तो जैसे मुँह ही मोड़ लिया था। सलमा बहुत ज़हीन थी, इसीलिए उसके माँ बाप उसे पढ़ाना चाहते थे ताकि वो उनकी गरीबी मिटा सके। एक रोज़ वो कॉलेज जा रही थी जब उसकी मुलाकात एक नौजवान लड़के से हुई। वो मुलाकातें बढ़ने लगीं और फिर वो मुलाकात दोस्ती में बदल गई। दोस्ती इतनी शदीद कि वो सिर्फ दोस्ती ना रही, मोहब्बत में बदल चुकी थी। तभी दोनों एक दूसरे से बेइंतहा मोहब्बत करने लगे थे, मगर वो नहीं जानते थे कि ज़िंदगी उनके लिए कितना बड़ा इम्तहान लाने वाली है। शाजिल, तुम अपने वालिदैन से बात करो ना कि वो घर पर रिश्ता भेजें। मैं मज़ीद तुमसे छुप छुप कर नहीं मिल सकती। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब मैं अब्बा से छुपकर तुम्हें मिलने आती हूँ, मुझे उन्हें धोखा देते हुए। देखो, मैं भी तुमसे शादी नहीं कर सकता क्योंकि मेरे वालिदैन नहीं मानेंगे। तो क्या करूँ शाजिल? मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती। खुदा के लिए मुझे अपना लो। ठीक है, फिर एक काम हो सकता है कि अगर तुम मेरे साथ भागकर शादी कर लो। ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? मैं ऐसा हरगिज़ नहीं कर सकती। प्लीज़ शाजिल, कोई और रास्ता भी तो होगा। हम मिलकर अपने अपने पेरेंट्स को मनाएंगे। मैं नहीं मना सकता। अगर भागकर शादी नहीं करनी तो फिर ठीक है, मुझे तुमसे शादी नहीं करनी। शाजिल, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो मेरे साथ? कई दिन ऐसे ही गुजर गए। शाजिल ने सलमा से कोई राब्ता नहीं किया। सलमा हर वक्त रोती रहती।
एक रोज सलमा कॉलेज के बाद शाजिल से मिलने उसी जगह गई जहां वो दोनों अक्सर मिला करते थे। मैं तुम्हारे साथ भागकर शादी करने के लिए तैयार हूं। क्या वाकई? और फिर उन दोनों ने भागकर शादी की थी। चलो मैं तुम्हें अपनी खाला के घर ले जाता हूं, वो हमारा साथ जरूर देंगी। क्या वो तुम्हारी माँ को कुछ नहीं बताएंगी? नहीं, वो कुछ नहीं बताएंगी। सलमा ने जैसे ही उस घर में कदम रखा उसे कुछ गलत होने का एहसास हुआ। वो मुकम्मल नकाब में थी, मगर वहां तो हर तरह की चमकती हुई औरतें थीं। शाजिल, ये कौन सी जगह है? अरे शाजिल मियाँ, क्या हूर को लाए हो आपकी मर्तबा? सलमा ने बेयकीनी से शाजिल की तरफ देखा। सलमा बेगम, इस परी को तो मैंने अभी तक नहीं छुआ, अनटच पीस है। ये क्या कह रहे हो तुम शाजिल? हमने निकाह किया है, अब तुम अपनी बीवी को बेच रहे हो? कौन सा निकाह? ऐसे जादुई कागज न जाने कितने मेरे नाम होंगे। मतलब तुमने मुझसे झूठा निकाह किया? अरे बाबा, हमारा निकाह तो हुआ ही नहीं। न जाने वो कागजात कौन से थे जिन पर तुमने दस्तखत किए। इतना कहते ही शाजिल कहकहा लगा कर हंसा। सलमा ने शाजिल को दुख से देखा था, मगर खुदा का शुक्र था कि उसको एकदम से होश आया और वो भागते हुए कोठे से बाहर निकल गई। रोको इसको। वो मुसलसल भाग रही थी, तभी उसकी मुलाकात मुज्तबा से हुई थी। वो जंगल से सीधा अपने माँ बाप के घर गई थी। पूरे गांव में ये बात फैल चुकी थी कि सलमा घर से भाग गई है। अगले ही रोज जिरगा बैठा। सरमद मियाँ, तुम्हारी बेटी अब इस गांव में नहीं रह सकती। साईं, बच्ची से गलती हो गई, माफ कर दो। नहीं, अपनी बेटी को जिरगे में लाओ या उसको ये गांव छोड़कर जाना पड़ेगा, या फिर गांव के उसूल के मुताबिक उसकी शादी गांव के सरदार से होगी, लेकिन बन्नी की सूरत में। साईं, ऐसा ना करें, खुदा के लिए। अरे सरमद मियाँ, तुम्हारी बेटी गांव से भागी थी, बाकी गांव में हमारी घर की कितनी बदनामी हुई होगी। और फिर ना चाहते हुए भी सलमा का निकाह सरदार जुनैद से हो गया, जो एक जालिम, मगरूर और अनापरस्त मर्द था। मैं तुम्हारी बीवी हूँ, गुलाम नहीं। मुझे आज़ादी चाहिए तुमसे। आज सलमा का सब्र जवाब दे गया था। पिछले 2 साल से वो जुनैद की बेवफाई और मार पीट बर्दाश्त कर रही थी। मैं सबके सामने तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। जुनैद ने सलमा को सबके सामने तलाक दे दी। पूरी हवेली में बस जुनैद के अब्बा ही सलमा को पसंद करते थे, उसको अपना समझते थे। तभी उन्होंने अपनी आधी जायदाद सलमा के नाम कर दी, क्योंकि वो जानते थे कि जुनैद उस पर बहुत जुल्म करता है। जब जुनैद को इस बात का इल्म हुआ तो 3 माह की इद्दत के बाद उसे ख्याल आया कि क्यों ना अपने करीबी दोस्त से कहकर सलमा से हलाला करवा लिया जाए। मुश्तबा शाह, प्लीज़ तुम ये हलाला कर लो, मैं इसे वापस अपनी ज़िंदगी में लाना चाहता हूँ। मुश्तबा शाह जुनैद का क्लास फेलो था और बहुत अच्छा नेक इंसान भी था। उसका दोस्त गम गुस्से में अपनी बीवी को तलाक दे चुका था, लेकिन उसे जब पता चला कि उसकी बीवी के नाम बाप ने आधी जायदाद की है तो वो किसी भी तरह उसे वापस पाना चाहता था, और आज अपने दोस्त मुश्तबा शाह के ऑफिस बैठा उसे मजबूर कर रहा था। वो दोस्त की हालत पर रहम खाता मजबूरन राज़ी हुआ, लेकिन वो अपने दोस्त का असली चेहरा नहीं जानता था कि उसने उस लड़की को कितनी तकलीफ दी थी। निकाह के बाद वो कमरे में आया तो प्लीज़ मुझे हाथ मत लगाएं, मुझे मत मारें। वो दुल्हन जिसने उसके होश उड़ा दिए अपने कमसन हुस्न से उसके आगे हाथ जोड़े खड़ी शिद्दत से रोती रही और वो साकित खड़ा रहा। ये लड़की तो वही। मुज्तबा के कदम जैसे ज़मीन में जम कर रह गए। उसके जहन का कोई कोना धमाके से फटा था और लम्हों के अंदर माजी का वो पूरा मंजर उसकी आंखों के सामने घूम गया। वो तपता हुआ जंगल, गाड़ी की हेडलाइट्स की तेज़ रोशनी, खौफ से कांपती हुई वो नीली आंखें और चेहरे पर बिखरा वो मासूम मगर वहशत ज़दा रूप। वो साकित तो जामिद खड़ा था, जबकि सामने सुर्ख उरूसी लिबास में लिपटी और हाथ जोड़े रोती हुई सलमा शिद्दत खौफ से हिचकियाँ ले रही थी। उसकी नाजुक कलाइयाँ जिन पर नीले निशान वाज़ेह थे मुज्तबा की नज़रों से पोशीदा ना रह सकी। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें, मैं कुछ नहीं बोलूँगी, मुझे और मत मारें। सलमा की आवाज़ में वो इल्तिजा थी जो किसी परिंदे की ज़बा होते वक्त निकलती है। मुज्तबा ने एक गहरा सांस लिया और आहिस्तगी से आगे बढ़ा।
اس نے خود کو سنبھالنے کی کوشش کی، مگر اس کا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا کہ اسے اپنے سینے میں پسلیوں کا شور سنائی دے رہا تھا۔ اس نے جھک کر نہایت نرمی سے سلمیٰ کے جوڑے ہوئے ہاتھوں کو اپنے گرم ہاتھوں میں تھاما۔ سلمیٰ نے خوف کے مارے زور سے آنکھیں بند کر لیں، جسے وہ کسی تھپڑ یا تشدد کی منتظر ہو، لیکن جب کوئی سخت ہاتھ اس پر نہیں اٹھا بلکہ ایک انتہائی شفیق اور محفوظ لمس اس کی کانپتی انگلیوں کو تھاما تو اس نے سہمے ہوئے انداز میں اپنی نیلی آنکھیں کھولی۔ سکون رکھو سلمیٰ، میں وہ انسان نہیں ہوں جس سے تمہیں ڈرنے کی ضرورت ہو۔ مجتبیٰ کی آواز اتنی دھیمی اور حلیم تھی کہ کمرے کی گھٹن زدہ فضا میں جیسے ایک دم ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آ گیا۔ سلمیٰ نے حیرت اور شش و پنج سے اس کا چہرہ دیکھا۔ چاندنی کی روشنی میں جب اس نے مجتبیٰ کے سنجیدہ اور متعین چہرے کو غور سے پڑھا تو اس کے ذہن میں شناسہ یاد کی ایک کرن چمکی۔ آپ؟ سلمیٰ کے لبوں سے بس یہی نکلا۔ مجتبیٰ کے چہرے پر ایک اداس مگر سچی مسکراہٹ آئی۔ اس نے ہلکا سا سر ہلایا۔ ہاں، وہی جس نے اس رات جنگل میں غنڈوں کے سامنے گاڑی روکی تھی۔ سلمیٰ کا پورا وجود بے یقینی کے عالم میں کانپنے لگا۔ اس کے لیے یقین کرنا مشکل ہو رہا تھا کہ جو شخص اس وقت اس کا شوہر بن کر اس کے سامنے کھڑا ہے، یہ وہی انسان ہے جس کا عکس پچھلے 2 برسوں سے اس کے تصور میں بسا ہوا تھا۔ مجتبیٰ اس کے پاس ہی فرش پر بیٹھ گیا۔ اس کی دل کی حالت اس وقت بیان سے باہر تھی۔ وہ رب العزت کا شکر ادا کر رہا تھا یا اپنی قسمت پر حیران ہو رہا تھا، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ لڑکی جس کا نیلا روپ اسے راتوں کو سونے نہیں دیتا تھا، جس کی حفاظت کے لیے اس نے نامعلوم کتنی راتیں بے چین ہو کر دعا کی تھی، آج وہی لڑکی اس کے نکاح میں اس کے سامنے موجود تھی۔ خداوند کریم، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے میری التجا سن لی۔ مجتبیٰ نے اپنے دل میں اپنے رب کے سامنے سجدہ ریز ہوتے ہوئے سوچا۔ اس کی روح خوشی کے سرور سے نہال ہو رہی تھی۔ وہ جسے ایک ناپسندیدہ اور مجبوری کا سودا سمجھ کر اپنا رہا تھا، وہ تو اس کی زندگی کا سب سے بڑا حسرت ناک خواب تھی جو آج سچ ہو چکا تھا۔ لیکن اس خوشی کے غبار کے ساتھ ہی کمرے میں طاری خوف کی فضا نے مجتبیٰ کے دماغ میں سوالات کے ابال پیدا کرنے شروع کر دیے۔ سلمیٰ، تم اس قدر خوفزدہ کیوں ہو؟ اور یہ تمہارے چہرے اور ہاتھوں پر نشان کیسے ہیں؟ مجتبیٰ نے اس کے چہرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے پوچھا، جہاں ایک پرانا نیلا نشان ابھی تک ہلکا سا نمایاں تھا۔ سلمیٰ نے اپنے دوپٹے سے اپنا چہرہ ڈھانپنے کی ناکام کوشش کی۔ اس کی آنکھوں میں نئے آنسو نکل کر گالوں پر بہنے لگے۔ یہ انہی کی مہربانی ہے جن کے کہنے پر آپ نے مجھ سے نکاح کیا ہے۔ سلمیٰ کی آواز میں تلخی اور کرب کا سمندر تھا۔ سردار جنید شاہ۔ مجتبیٰ کا دل ایک لمحے کے لیے دھڑکنا بھول گیا۔ کیا مطلب؟ جنید؟ لیکن جنید تو میرا دوست ہے، اس نے تو مجھے بتایا تھا کہ تم دونوں میں بس کچھ انبن ہو گئی تھی اور اس نے غصے میں طلاق دے دی۔ وہ جھوٹا ہے، سلمیٰ ایک دم چیخ اٹھی۔ اس کی آواز میں 2 سال کا جمع شدہ درد پھٹ پڑا تھا۔ وہ ایک درندہ ہے، انسان کے روپ میں بھیڑیا۔ اس نے 2 سال تک مجھے اس حویلی میں قید کر کے رکھا۔ وہ مجھ پر روز ظلم کرتا تھا، ملازماؤں پر بری نظر رکھتا تھا اور مجھے اپنے پاؤں کی جوتی سمجھتا تھا۔ مجتبیٰ کا رنگ زرد پڑ گیا۔ اس کا ذہن دوست کی دی ہوئی صفائیوں اور اس لڑکی کے زخموں کے درمیان ربط قائم کرنے کی کوشش کر رہا تھا، مگر سلمیٰ کی سچائی میں وہ سوز تھا جو مجتبیٰ کے دل پر تیر کی طرح ترازو ہوا۔ اس نے مجھے بنی بنا کر اپنے گھر لایا تھا، مجھ پر وہ ظلم کیے جو کوئی کافر بھی کسی جانور پر نہ کرے، اور جب اس کے باپ نے مرنے سے پہلے اپنی آدھی جائیداد میرے نام کر دی۔ اس نے مجھے طلاق دے دی تھی تاکہ میں جاؤں اور وہ جائیداد ہڑپ کر سکے، لیکن جب اسے پتہ چلا کہ جائیداد صرف میرے ہی پاس رہے گی تو اب وہ لالچ میں آ کر مجھے دوبارہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ وہ صرف اس جائیداد کی خاطر آپ کا استعمال کر رہا ہے مجتبیٰ صاحب۔ سلمیٰ کی زبان سے نکلنے والا ایک ایک لفظ مجتبیٰ کے لیے کسی ہتھوڑے کی ضرب سے کم نہیں تھا۔ اس کا دوست جنید، وہ جنید جس کے ساتھ اس نے اسکول اور کالج کا زمانہ گزارا تھا، جو اس کی آفس میں آ کر رو رہا تھا، خود کو مظلوم اور پشیمان ظاہر کر رہا تھا، وہ اصل میں ایسا گھناؤنا اور درندہ صفت انسان تھا۔ مجتبیٰ کو یاد آیا کہ کس طرح جنید اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بیٹھ گیا تھا، کیسے اس نے ڈرامائی انداز میں آنسو بہائے تھے اور کہا تھا کہ میں اپنی بیوی سے بے انتہا محبت کرتا ہوں
मुझसे गलती हो गई। तुम बस एक रात के लिए उससे निकाह कर लो ताकि हम दोबारा एक हो सकें। उफ खुदाया। मुज्तबा ने अपना सर दोनों हाथों में थाम लिया। उसकी आंखों के सामने दोस्त का नकाब उतर चुका था और उसके पीछे से एक मक्कार, लालची और जालिम शख्स का चेहरा नुमाया हो रहा था। मुज्तबा को अपने दोस्त की खबासत पर शदीद घिन आने लगी। वो सोच कर ही कांप उठा कि उसने एक जालिम इंसान के झांसे में आकर इतना बड़ा कदम उठा लिया था। लेकिन उसी वक्त उसके अंदर का इंसान बेदार हुआ और उसने सोचा अगर वो इस बात के लिए राजी ना होता तो जुनैद ये खेल किसी और के साथ खेलता और सलमा दोबारा उस जहन्नुम में पहुंच जाती। इस छोटी सी ब्रेक के लिए मैं बहुत माजरत ख्वाह हूं, लेकिन उम्मीद करती हूं कि आप हमारी मजबूरी को समझ चुके होंगे। क्या मुज्तबा अब सलमा की हिफाजत करेगा या फिर अपनी दोस्ती से मजबूर होकर सलमा को दोबारा उस जहन्नुम में धकेल देगा? और जुनैद सलमा के लिए दोबारा कौन सा जाल बुनेगा? ये सब कुछ तो हमें कहानी के अंजाम में ही जाकर पता चलेगा कि सलमा की जिंदगी का और उसकी कहानी का अंजाम क्या होता है। तो चलिए फिर चलते हैं कहानी के अगले हिस्से की जानिब। मुज्तबा ने ऊपर देखा और एक बार फिर अपने रब की हिकमत का एतराफ़ किया। अगर मुझे जुनैद की असलियत का पता ना भी होता तब भी खुदा ने मुझे इस मजलूम की ढाल बनाने के लिए यहाँ भेजा। उसके दिल में खुशी और तमानियत का एक अजब एहसास लहराने लगा। वो अपनी दुआ की कबूलियत पर कुर्बान जाने लगा। खुदा ने ना सिर्फ उसकी मोहब्बत को उसकी झोली में डाल दिया था बल्कि उसे इस काबिल भी बनाया था कि वो इस मासूम लड़की को एक दरिंदे के चुंगल से हमेशा के लिए निजात दिला सके। सलमा तुम बिल्कुल फिक्र ना करो, मुज्तबा ने निहायत मजबूत और पुरअज़्म लहजे में कहा। उसकी आंखों में अब वो लर्जिश नहीं थी जो कुछ देर पहले थी, बल्कि एक मुहाफिज का जाहो जलाल था। तुम अब मुज्तबा शाह के निकाह में हो और मेरी मौजूदगी में दुनिया की कोई ताकत, कोई सरदार या कोई जुनैद तुम्हारी तरफ मैली आंख से नहीं देख सकता। सलमा ने नमदीदा आंखों से मुज्तबा के पुरवकार और इत्मीनान बख्श चेहरे को देखा। उसके दिल में छुपे हुए खौफ के बर्फानी पहाड़ आहिस्ता आहिस्ता पिघलना शुरू हो गए। लेकिन वो आपको नुकसान पहुंचाएगा। वो बहुत पावरफुल है, उसके पास बंदूकें हैं, आदमी हैं, और मेरे पास मेरा रब है। मुज्तबा ने उसकी बात काटते हुए मुस्कुराकर कहा। और सबसे बढ़कर ये कि वो जिस जायदाद और जिस औरत को अपनी मलकियत समझता है, अब उसका मुझसे वास्ता पड़ेगा। मैं उसका ये घनौना खेल उसी पर उलट कर रख दूंगा। मुज्तबा उठा और उसने कमरे की खिड़की का पर्दा सरकाया। बाहर चांदनी रात फैली हुई थी। उसने सोचा कि इंसान अपनी मकरो फरेब की शतरंज बिछाता है मगर ऊपर वाला अपनी तदबीर बनाता है। जुनैद ने उसे एक मोहरे के तौर पर इस्तेमाल करना चाहा था, लेकिन कुदरत ने उसे सलमा के लिए निजात दहिंदा बनाकर भेज दिया था। वो सलमा की तरफ मुड़ा जो अब थोड़ी पुरसकून नजर आ रही थी, मगर थकन और नकाहत उसके चेहरे से अयां थी। तुम थक चुकी हो, जाओ बिस्तर पर आराम करो, मैं सोफे पर सो जाता हूँ, मुज्तबा ने एक इजाफी कंबल उठाते कहा। सलमा ने हैरत से उसे देखा। इस हवेली में सरदार जुनैद ने उसे कभी इंसान का दर्जा नहीं दिया था, और यहाँ एक शख्स जिसके पास अब तमाम हकूक हासिल थे, वो उसकी मर्जी और आराम का ख्याल रख रहा था। आप वाकई मुझसे हलाला के बाद तलाक नहीं देंगे? सलमा ने एक झिझकते हुए सवाल के साथ अपनी डूबती हुई उम्मीद को सहारा देना चाहा था। मुज्तबा ने उसकी नीली आंखों में देखा, वही आंखें जो उसके दिल में बस चुकी थीं। उसके चेहरे पर एक अज़म और बेपनाह मोहब्बत से भरी मुस्कुराहट उभरी। तलाक? मुज्तबा धीमी आंच पर बोला। सलमा, मैंने तुम्हारी सलामती के लिए मुसलसल 2 साल तक खुदा के आगे हाथ फैलाए हैं। जिस नेमत को मेरा रब इतनी आजमाइशों के बाद मेरी ज़िंदगी में लाया है, उसे मैं किसी जालिम के पास वापस जाने के लिए कभी खुद से जुदा नहीं करूँगा। तुम मेरी बीवी हो और इंशाल्लाह हमेशा रहोगी। ये अल्फाज सलमा के ज़ख्मों पर मरहम बनकर लगे और उसके दिल से वो तमाम अंधेरे छट गए जो सालों से उसकी ज़िंदगी को घेरे हुए थे। उसने सुकून की एक लंबी सांस ली, जबकि मुज्तबा सोफे पर बैठकर अपने
आने वाले कल की हिकमत अमली सोचने लगा। अब उसे अपने उस साबका दोस्त का असल चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब करना था और अपनी मोहब्बत को एक महफूज छत फराहम करनी थी, जिसका सफ़र अब शुरू हो चुका था। सुबह को पहला सूरज जब कमरे की खिड़की से छन कर अंदर आया तो सलमा की आंख खुली। उसकी पहली मंजिल पुरानी आदत के तहत खौफ का एक शदीद झटका थी। जैसे ही उसका जहन बेदार हुआ, उसने घबराकर अपने वजूद को समेटना चाहा। हाथ आगे करके किसी मुतवक्का तशद्दुद से बचने का दिफाई अंदाज अपनाया, मगर जब उसकी नज़र कमरे के वस्त में पड़ी तो उसकी सांसें धीरे धीरे बहाल होने लगी। मुज्तबा सोफे पर नहायत सादगी से सो रहा था। उसका एक हाथ सर के नीचे था और चेहरे पर बला का सकून और तमानियत थी। सलमा चुपचाप बिस्तर पर बैठी उसका चेहरा देखती रही। उसका जहन दो हिस्सों में बंट चुका था। एक तरफ 2 साल का वो भयानक माजी था, जहाँ मर्द का मतलब सिर्फ हाकमियत, तशद्दुद, गालियाँ और हविस था, और दूसरी तरफ ये इंसान था जो उसका शरई शौहर होने के बावजूद, तमाम हुकूक हासिल करने के बाद भी उससे कई फुट के फासले पर सोफे पर सोया हुआ था, ताकि इसका खौफ और घबराहट कम हो सके। मुज्तबा की आंख खुली तो उसने सामने सलमा को जागते हुए देखा। उसके चेहरे पर एकदम नरम और दिलकश मुस्कुराहट उभर आई। सुबह बखैर सलमा, उम्मीद है रात की नींद पुरसकून रही होगी। मुज्तबा ने उठते ही निहायत शाइस्तगी से पूछा। सलमा ने बस आहिस्ता से सर हिला दिया। उसकी ज़बान से कोई लफ्ज़ ना निकला। उसका खामोश रहना और मुज्तबा की हर हरकत पर सहम जाना इस बात का सबूत था कि जुनैद शाह के जुल्म के नासूर उसकी रूह तक में उतर चुके थे। मुज्तबा जानता था कि यह जंग सिर्फ जुनैद शाह के ख़िलाफ़ नहीं थी, बल्कि ये जंग सलमा के दिल में मर्द ज़ात के ख़िलाफ़ बसे हुए खौफ को ख़त्म करने की भी थी। उसने अपने दिल में अहद किया कि वो उसे ये बावर करा के रहेगा कि दुनिया के तमाम मर्द एक सांचे में नहीं ढले होते, और ना ही हर रिश्ते की बुनियाद ताकत या जबर पर होती है। मुज्तबा ने वॉशरूम जाकर हाथ मुंह धोया, और जब बाहर आया तो उसने देखा सलमा वहीं बुद्ध बनी बैठी थी। तुम चाय पियोगी? मैं किचन में जाकर बनवाता हूँ, या अगर तुम कहो तो मैं खुद बनाकर लाऊं? मुज्तबा ने अपना तौलिया साइड पर रखते हुए पूछा। सलमा ने हैरत से अपनी नीली आंखें उठाई। आप खुद बनाएंगे? हाँ, इसमें क्या अजीब बात है। जब अम्मा की तबीयत ख़राब होती है या वो आराम कर रही होती हैं तो किचन का सारा काम मैं ही संभालता हूँ। मुझे तो खाना बनाना भी आता है। मुज्तबा ने हल्के फुल्के अंदाज में हंसते हुए कहा, जिससे कमरे में छुपी बर्फ कुछ पिघलती हुई महसूस हुई। सलमा ने अपने निचले होंठ को दांतों तले दबाया। उसके जहन में फौरी तौर पर जुनैद की वो आवाज़ गूंजी जो ज़रा सी चाय ठंडी होने पर उस पर बर्तन दे मारता था और कहता था कि औरत का काम सिर्फ मर्द की ग़ुलामी और ख़िदमत करना है। लेकिन सामने खड़ा शख्स बिल्कुल मुख्तलिफ कायनात का बाशिंदा लग रहा था। कुछ ही देर में मुज्तबा नाश्ते की ट्रे खुद उठाकर कमरे में ले आया। उसने ट्रे बिस्तर के पास रखी और ख़ुद थोड़े फासले पर बैठ गया। लो, नाश्ता करो, और देखो कोई जल्दी नहीं है, तुम आराम से खाओ, फिर मुझे तुम्हारे ज़ख्मों की देखभाल के लिए कुछ दवा भी लानी है। सलमा ने कांपते हाथों से पराठा तोड़ा, मगर उसका हाथ रुक गया। उसने चोरी छुपे मुज्तबा को देखा जो बड़ी रग़बत से नाश्ता कर रहा था और उसकी तरफ ज़रा भी तहकुमाना नज़रों से नहीं देख रहा था। आप मुझसे कुछ मांगेंगे नहीं? सलमा के मुंह से बिलाखिर वो सवाल निकल ही गया जो उसके अंदर हलचल मचा रहा था। मुज्तबा ने हाथ रोका और ताज्जुब से उसे देखा। मांगूंगा? क्या मांगूंगा सलमा? हक, अपना हक, या फिर वो जायदाद जिसके लिए जुनैद ने ये सब खेल रचाया है? सलमा की आवाज़ में तलखी और मायूसी का मलगूबा था। मुज्तबा के चेहरे पर एक गहरा दुख फैल गया। उसने अपना हाथ आगे बढ़ाया और सलमा की हथेली पर रख दिया। उसका लम्स इतना महफूज और शफीक था कि सलमा के वजूद में दौड़ने वाली कपकपी पल भर में थम गई। सलमा, ज़रा मेरी आंखों में देखो, मुज्तबा ने धीमे मगर लोहे जैसे मजबूत लहजे में कहा। अगर मैं जायदाद का भूखा होता तो शायद जुनैद का वो घुनावना मशवरा सुनकर हंस देता, और अगर मुझे तुमसे सिर्फ
اپنے جسمانی حق کا مطالبہ کرنا ہوتا تو میں وہ انسان نہ ہوتا جس نے اس رات جنگل میں اپنی جان خطرے میں ڈال کر تمہاری عزت بچانے کی کوشش کی تھی۔ سلمہ نے مجتبیٰ کی صاف اور سچی آنکھوں میں دیکھا، جہاں صرف اور صرف احترام، پاکیزگی اور ایک اندیکھا درد موجود تھا۔ میں تم سے صرف ایک چیز مانگتا ہوں، مجتبیٰ نے مسکرا کر کہا، اور وہ ہے تمہارا اعتماد۔ مجھے تمہاری جائیداد سے کوئی غرض نہیں، اور نہ ہی میں تم پر اپنی شوہری کا کوئی روب جھاڑنے آیا ہوں۔ میں صرف تمہیں اس اذیت ناک ماضی سے باہر نکالنا چاہتا ہوں۔ میں چاہتا ہوں تم یہ سمجھو کہ مرد اگر ایک طرف جنید یا شاذل جیسا ظالم اور خود غرض ہو سکتا ہے تو دوسری طرف وہ ایک باپ، ایک بھائی اور ایک ایسا شوہر بھی ہو سکتا ہے جو اپنی بیوی کی حفاظت کے لیے اپنی جان کی بازی لگا دے۔ یہ الفاظ سلمہ کے دل پر بارش کے پہلے قطرے کی طرح گرے۔ اس کی گالوں پر آنسو بہنے لگے، لیکن یہ آنسو خوف کے نہیں تھے، بلکہ اس ریلیف کے تھے جو کسی شدید تکلیف کے بعد اچانک ملنے والے سکون سے حاصل ہوتا ہے۔ دن گزرتے گئے۔ مجتبیٰ نے سلمہ کو اپنی زندگی کا حصہ تو بنا لیا تھا، مگر اس پر کبھی اپنے فیصلوں کو مسلط نہیں کیا۔ وہ اسے ہر وہ آزادی دیتا جس سے اس کا کھویا ہوا اعتماد بحال ہو سکے۔ ایک روز جب مجتبیٰ شام کو آفس سے واپس آیا تو اس نے دیکھا کہ سلمہ صحن میں پودوں کو پانی دے رہی تھی۔ اس کے چہرے پر پہلی بار خستگی کی جگہ ایک ہلکی سی رونق نظر آ رہی تھی، لیکن جیسے ہی مجتبیٰ کے قدموں کی چاپ سنائی دی، وہ ایک دم ہچکچا کر پیچھے ہٹ گئی۔ مجتبیٰ نے اس کی اس عادت کو محسوس کیا۔ اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑا ہوا ایک خوبصورت لفافہ اس کی طرف بڑھایا۔ یہ کیا ہے؟ سلمہ نے سہمے ہوئے انداز میں پوچھا۔ کھولو اور خود دیکھ لو، مجتبیٰ نے کہا۔ سلمہ نے لفافہ کھولا تو اس کے اندر اس کے کالج کے داخلے کی دستاویزات اور کچھ کتابیں تھیں۔ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ یہ میری پڑھائی کے کاغذات ہیں؟ ہاں، مجتبیٰ نے اطمینان سے جواب دیا۔ تم نے مجھ سے کہا تھا نا کہ تم پڑھنا چاہتی تھی تاکہ اپنے والدین کی غریبی دور کر سکو، لیکن ان حالات کی وجہ سے تمہاری تعلیم ادھوری رہ گئی۔ میں نے تمہارا ایڈمیشن دوبارہ اسی کالج میں پرائیویٹ اسٹوڈنٹ کے طور پر کروا دیا ہے۔ تم گھر بیٹھ کر تیاری کرو، جو کتابیں چاہیے میں لا کر دوں گا۔ سلمہ کے ہاتھ سے کاغذات چھوٹنے لگے تھے۔ اس نے بے یقینی سے مجتبیٰ کو دیکھا۔ آپ مجھے پڑھنے دیں گے؟ جنید تو کہتا تھا کہ تعلیم عورت کو آوارہ بناتی ہے۔ اس نے میری تمام کتابیں پھاڑ دی تھی۔ مجتبیٰ نے آگے بڑھ کر اس کا گرتا ہوا لفافہ تھاما۔ جنید جاہل تھا، اور جاہل انسان ہمیشہ عورت کے شعور سے ڈرتا ہے۔ ایک سچا مرد کبھی اپنی عورت کی کامیابی سے نہیں ڈرتا سلمہ، وہ اس کا شانہ بشانہ ساتھ دیتا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اپنے پیروں پر کھڑی ہو تاکہ کل کو دنیا کا کوئی بھی جنید تمہیں کمزور سمجھ کر تمہاری زندگی سے نہ کھیل سکے۔ سلمہ اس انسان کے ظرف پر دانتوں تلے انگلی دبانے پر مجبور ہو گئی۔ اس نے سوچا کہ کیا واقعی یہ وہی دنیا ہے جہاں سردار جنید جیسے لوگ رہتے ہیں؟ کیا ایک ہی معاشرے میں حیوانیت اور انسانیت اس قدر متوازی چل سکتی ہے؟ اسی رات جب مجتبیٰ اپنے کمرے میں بستر پر لیٹا کچھ فائلز دیکھ رہا تھا، سلمہ ایک دودھ کا گلاس لے کر اس کے پاس آئی۔ اس کا قدم اب پہلے کی طرح ڈگمگا نہیں رہا تھا، اور نہ ہی اس کے چہرے پر وحشت کے سائے تھے۔ اس نے گلاس میز پر رکھا اور مجتبیٰ کے پاس ہی فرش پر بیٹھ گئی۔ تم نیچے کیوں بیٹھ رہی ہو سلمہ؟ بستر پر بیٹھو، مجتبیٰ نے فوراً فائل ایک طرف رکھتے ہوئے کہا۔ نہیں، مجھے یہاں بیٹھ کر آپ سے کچھ کہنا ہے، سلمہ نے دھیمی آواز اور پروقار انداز میں کہا۔ مجتبیٰ نے اس کی سنجیدگی کو دیکھا اور خود بھی ذرا آگے ہو کر بیٹھ گیا۔ کہو، میں سن رہا ہوں۔ مجتبیٰ صاحب، میں نے اپنی زندگی میں صرف 2 مردوں کو قریب سے دیکھا تھا۔ ایک شاذل جس نے محبت کا جھوٹا ڈرامہ رچا کر مجھے کوٹھے پر بیچنے کی کوشش کی، اور دوسرا جنید جس نے مجھے 2 سال تک جسمانی اور روحانی طور پر توڑ کر رکھ دیا۔ میں سمجھتی تھی کہ ہر مرد اندر سے ایک جیسا ہی ہوتا ہے، حوث پرستی، غصہ اور تشدد ہی ان کا اصل روپ ہوتا ہے۔ سلمہ نے ایک گہرا سانس لیا۔ اس کی آنکھوں میں شفافیت تھی۔
لیکن پچھلے کچھ عرصے میں آپ کے ساتھ رہتے ہوئے میں نے جانا کہ مرد کا ایک اور روپ بھی ہوتا ہے، وہ روپ جو بغیر کسی غرض کے کسی کی حفاظت کرتا ہے، جو عورت کی عزت کو اپنی انا نہیں بلکہ اپنا فرض سمجھتا ہے، جو زخموں پر مرہم رکھتا ہے اور جو بنا کسی مطالبے کے محبت اور احترام دینا جانتا ہے۔ مجتبیٰ خاموشی سے اس کی باتیں سنتا رہا۔ اس کے چہرے پر ایک روح پرور مسکراہٹ ابھر آئی۔ آپ نے مجھے زندگی جینے کا مقصد دیا ہے مجتبیٰ صاحب۔ آپ نے مجھے بتایا ہے کہ خدا نے اگر آزمائش بھیجی تھی تو اس کے بعد اتنا بڑا نعم البدل بھی رکھا تھا۔ میں اب جنید کے نام سے نہیں ڈرتی، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ میرے پاس ایک ایسا شوہر موجود ہے جو میری ڈھال ہے۔ مجتبیٰ نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور انہیں چوم لیا۔ میں نے تم سے کہا تھا نا سلمہ کہ ہر مرد ایک جیسا نہیں ہوتا۔ خدا نے اگر اس کائنات میں اندھیرا بنایا ہے تو روشنی بھی بنائی ہے۔ تم بس اپنے اس ماضی کے بوجھ کو اب ہمیشہ کے لیے اپنے دل سے نکال دو۔ تم اب میری عزت ہو اور میں اپنی اس عزت کی حفاظت آخری سانس تک کروں گا۔ سلمہ نے اس رات اپنے دل کے تمام بند دروازے مجتبیٰ کے لیے کھول دیے۔ اس کے دل سے جنید شاہ کا خوف، شازل کی بے وفائی کا داغ اور مرد ذات سے نفرت کے تمام جذبات یکلخت دھل گئے تھے۔ اسے پہلی بار یہ احساس ہوا تھا کہ سچی محبت اور احترام کیا ہوتا ہے، اور وہ اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہو گئی تھی کہ اس نے اسے مجتبیٰ شاہ جیسا انسان عطا کیا جو اس کے لیے رحمت بن کر آیا تھا۔ وقت کے پروں پر سوار ہو کر دن گزرتے رہے، اور ان گزرتے دنوں کے ساتھ ہی سلمہ کی روح پر لگے گہرے اور خون آلود زخم آہستہ آہستہ بھرنے لگے۔ لیکن کسی بھی گہرے زخم کا نشان اتنی آسانی سے نہیں مٹتا۔ سلمہ کے دل و دماغ پر ماضی کا جو خوف سوار تھا وہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ اس نے اپنی چھوٹی سی عمر میں مرد ذات کے دو ایسے چہرے دیکھے تھے جنہوں نے اس کے اندر انسانوں پر سے اعتماد کا خمیر ہی ختم کر دیا تھا۔ ایک طرف شازل تھا، وہ شازل جس نے محبت کے حسین، رنگین اور جھوٹے خواب دکھا کر اس کے معصوم جذبات سے کھیلا تھا، جس نے اسے اپنے پیرنٹس کے ڈر اور شادی کے بہانے سے ورغلایا، اور جب وہ اس کے پیار پر اندھا اعتماد کر کے اس کے ساتھ بھاگ کھڑی ہوئی تو اس نے ایک لمحے کے لیے بھی اس کی عزت، اس کے مستقبل یا اس کے والدین کی غیرت کا خیال نہیں کیا۔ وہ اسے ایک دلدل یعنی کوٹھے پر لے جا کر بیچنے پہنچ گیا تھا۔ اس کی نظر میں سلمہ کوئی انسان نہیں تھی بلکہ محض ایک ان ٹچ پیس تھی جس کی بولی لگا کر وہ پیسے کمانا چاہتا تھا۔ شازل کا وہ چہرہ سلمہ کی نظروں میں مرد ذات کی سچی مکاری اور حوث کا استعارہ بن چکا تھا۔ دوسری طرف سردار جنید شاہ تھا، وہ ظالم، جابر اور انا پرست سردار جس نے بنی کی صورت میں اس سے نکاح کیا تھا۔ جنید کی نظر میں عورت پاؤں کی جوتی سے زیادہ کچھ نہیں تھی۔ وہ اسے مارتا، پیٹتا، گالیاں دیتا، اس کی تذلیل کرتا اور حویلی کے ملازماؤں پر بری نظر رکھتا۔ جنید کے لیے سلمہ صرف ایک ایسی غلام تھی جس پر وہ اپنا غصہ نکال سکتا تھا اور رات کو اپنے سکون کے لیے اسے استعمال کر سکتا تھا۔ اور جب اس نے دیکھا کہ باپ کی آدھی جائیداد سلمہ کے نام ہو گئی ہے تو اس نے طلاق کا کھیل رچا کر اسے جائیداد حاصل کرنے کا ایک مہرہ بنا دیا۔ سلمہ ان دونوں تجربات کے بعد اس نتیجے پر پہنچ چکی تھی کہ دنیا کا ہر مرد ایک ہی سانچے میں ڈھلا ہوتا ہے۔ ہر مرد کی مسکراہٹ کے پیچھے کوئی نہ کوئی مکر، ہر نرم لہجے کے پیچھے حوث اور ہر رشتے کے پیچھے کوئی نہ کوئی خوفناک مقصد چھپا ہوتا ہے۔ لیکن پھر اس کی زندگی میں مجتبیٰ شاہ آیا۔ کمرے کی خاموشی میں جب رات کا آخری پہر گزر رہا تھا، سلمہ بستر پر لیٹی مجتبیٰ کی طرف دیکھ رہی تھی جو حسب معمول صوفے پر سویا ہوا تھا۔ مجتبیٰ کے چہرے پر کسی قسم کا مکر، چال بازی یا کسی حوث کا عکس نہیں تھا۔ وہ بالکل بے خبر، پرسکون اور متین نظر آ رہا تھا۔
सलमा ने अपने बिस्तर पर करवट बदली और सोच के गहरे समंदर में उतर गई। उसका दिल अब आहिस्ता आहिस्ता उसे मजबूरी और हकीकत के फ़र्क को समझा रहा था। क्या ये वाकई वही मर्द है जो जुनैद का क्लास फेलो है? सलमा ने अपने आप से सवाल किया। अगर ये जुनैद का दोस्त था तो उसके अंदर जुनैद जैसी हैवानियत क्यों नहीं? अगर ये एक मर्द है तो इसके अंदर शाजिल जैसा मकर और फरेब क्यों नहीं? सलमा ने पिछले चंद हफ्तों के तमाम वाक़यात को अपने जहन के पर्दे पर दोबारा दोहराना शुरू किया। उसे याद आया कि किस तरह उसने पहले दिन मुज्तबा के सामने हाथ जोड़कर रहम की भीख मांगी थी। उसने सोचा था कि मुज्तबा भी जुनैद की तरह उस पर टूट पड़ेगा, उसकी हालत ज़ार पर हंसेगा और अपने हकूक़ का रोब झाड़ेगा। लेकिन मुज्तबा ने क्या किया था? उसने उसके ज़ख्मी हाथों को इतनी शफीक और मोहतात गर्मजोशी से थामा था कि सलमा के दिल में जमी बर्फ़ का पहला कतरा वहीं पिघला था। उसने खुद नीचे फर्श पर बैठकर इसका खौफ दूर करने की कोशिश की थी। फिर उसे वो सुबह याद आई जब वो उठी थी और डर के मारे एक कोने में सिमट गई थी। शाजिल होता तो शायद उसे अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करता। जुनैद होता तो नाश्ता ठंडा होने पर चाय का बर्तन उसके चेहरे पर दे मारता। लेकिन मुज्तबा शाह, वो खुद किचन से नाश्ते की ट्रे उठाकर लाया था। उसने सलमा को कभी यह एहसास नहीं होने दिया था कि वो इस घर में कोई बोझ है या कोई ग़ुलाम है। उसने सलमा को अपनी मर्ज़ी से जीने की, सांस लेने की और आराम करने की मुकम्मल आज़ादी दी थी। सलमा की आंखों से खुद ब खुद आंसुओं की एक लड़ी निकलकर तकिए में जज्ब हो गई। ये आंसू किसी दर्द या सितम के नहीं थे, बल्कि उसके अंदर टूटते हुए उस तसलसल के थे जिसने उसे सालों से एक कैदी बना रखा था। खुदाया, मैं कितनी बड़ी गलत फहमी में मुब्तला थी। सलमा ने अपने दिल में एतराफ़ किया। मैं समझती थी कि दुनिया का हर मर्द शाजिल जैसा धोखेबाज और जुनैद जैसा दरिंदा होता है। मैं समझती थी कि हर मर्द औरत की इज्जत को सिर्फ हकूक़ और अपनी अना का खिलौना समझता है। लेकिन मुज्तबा ने मुझे गलत साबित कर दिया। सलमा ने देखा कि मुज्तबा ने कभी उस पर अपने शौहर होने का ज़बरदस्ती का हक़ कायम करने की कोशिश नहीं की जो जुनैद करता था। वो उसके साथ एक छत तले रहते हुए भी इतने फासले और एहतराम से रहता था कि सलमा को कभी अपनी बेहुरमती का एहसास ना हो। मुज्तबा के दिल में अगर उसके लिए जज्बात थे भी तो वो उन जज्बात पर पाकीज़गी और तहफ़्फ़ुज़ का गुलाफ चढ़ा रखा था। हविस का कोई नामो निशान नहीं था। उसे वो लम्हा भी याद आया जब मुज्तबा उसके लिए कॉलेज के दाखिले के फॉर्म और किताबें लेकर आया था। जुनैद ने तो उसकी किताबें फाड़कर फेंक दी थी और कहा था कि औरत का काम सिर्फ मर्द की खिदमत करना है। लेकिन मुज्तबा ने उसके हाथ में किताबें थमाकर उसकी बंजर आंखों में फिर से ख्वाब बो दिए थे। उसने इसे अपने पैरों पर खड़ा होने का हौसला दिया था। शाजिल ने मेरी ज़िंदगी का सौदा किया था ताकि वो पैसे कमा सके। जुनैद ने मुझे बनी बनाकर मेरी रूह को ज़ख्मी किया ताकि वो जायदाद हासिल कर सके। लेकिन मुज्तबा, उस इंसान ने मुझसे बदले में कुछ नहीं मांगा, ना जायदाद, ना मादी फ़ायदा, ना ही ज़बरदस्ती की इताअत। सलमा ने अपने बंद हाथों को अपने सीने पर रखा। उसके दिल की धड़कनें अब एक अजीब से इत्मीनान और सुरूर के साथ चल रही थी। उसे इस बात का भी गहरा एहसास हुआ कि जिस रात वो जंगल में गुंडों से जान बचाकर भाग रही थी, उस वक्त मुज्तबा उसे जानता भी नहीं था। वो उसे एक आम अनजान लड़की समझकर बचाने आया था। उसने अपनी गाड़ी रोकी, गुंडों को अपनी चालाकी और बातों से गुमराह किया और ख़ुद जंगल के अंधेरे में उसकी इज्जत बचाने के लिए घुस गया। वो इंसान जो एक अनजान औरत की इज्जत की खातिर अपनी जान खतरे में डाल सकता है, वो किसी के साथ गलत कैसे कर सकता था? सलमा के जहन में पिछले तमाम सालों की वो काली रातें एक एक करके घूमने लगी, मगर अब उन रातों के खौफ पर मुज्तबा का शफीक और मुहाफिज रूप हावी हो रहा था। उसने सोचा शाजिल एक बुज़दिल था जो जिम्मेदारी से भागता था और औरत को सिर्फ इस्तेमाल करता था। जुनैद एक मुतकब्बिर और जाहिल सरदार था जो अपनी ताकत के घुमंड में औरत को हैवानों की तरह पीटता। लेकिन मुज्तबा एक सच्चा परहेजगार और आला ज़र्फ इंसान है। वो एक ऐसा मर्द है जो औरत की इज्जत करना जानता है, जो उसके आंसुओं की कीमत समझता है, जो अपनी औरत को दुनिया के हर तूफान से बचाने के लिए खुद दीवार बन जाता है। सलमा आहिस्तगी से बेड से उतरी। उसका कदम अब माजी की तरह बोझल नहीं था।
اس نے فرش پر قدم رکھا اور خاموشی سے صوفے کے قریب آ گئی۔ چاند کی مدھم روشنی کھڑکی سے اندر آ کر مجتبیٰ کے متین اور پرسکون چہرے پر پڑ رہی تھی۔ سلمیٰ نے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر مجتبیٰ کے چہرے کو انتہائی عقیدت، احترام اور اندیکھی محبت سے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ اس کے دل میں اب مکمل طور پر تسلیم کر لیا تھا کہ اس نے مجتبیٰ کا موازنہ جنید اور شاذل سے کر کے مجتبیٰ کے ظرف کی توہین کی تھی۔ مجھے معاف کر دینا مجتبیٰ صاحب، سلمیٰ نے دھیمی، پشیمان مگر انتہائی پیار بھری آواز میں مسکراتے ہوئے کہا۔ میں اتنی بدگمان ہو چکی تھی کہ میں نے آپ کے صاف اور پاکیزہ دل کو بھی ان گھناؤنے لوگوں کے ترازو میں تولنے کی کوشش کی۔ میں سمجھتی تھی کہ ہر مرد ایک جیسا ہوتا ہے، لیکن آپ نے مجھے بتا دیا کہ خدا نے اگر زمین پر ظلم کرنے والے بھیجے ہیں تو ان مظلوموں کے لیے آپ جیسے فرشتے بھی بھیجے ہیں۔ سلمیٰ نے محسوس کیا کہ اس کے دل کے تمام زنگ آلود تالے ٹوٹ چکے تھے۔ جنید شاہ کے تشدد کا جو خوف اس کے وجود پر طاری تھا وہ اب ہمیشہ کے لیے کافور ہو چکا تھا۔ شاذل کی بے وفائی کا جو ڈسنے والا ڈنگ اس کے دل میں پیوست تھا وہ اب مجتبیٰ کے احترام اور محبت کی وجہ سے نکل چکا تھا۔ اس نے دیکھا کہ مجتبیٰ نیند میں کتنا پرسکون تھا۔ اس کے چہرے پر وہ وحشت یا غصہ نہیں تھا جو جنید کے چہرے پر ہر وقت رہتا تھا۔ سلمیٰ نے اپنے ہاتھ آگے بڑھائے اور نہایت احترام سے بغیر کسی خوف یا جھجک کے مجتبیٰ کے صوفے پر پڑے کمبل کو درست کیا۔ اس نے پہلی بار کسی مرد کے اتنے قریب ہوتے ہوئے خوف محسوس نہیں کیا تھا، بلکہ اسے ایک اندیکھا تحفظ اور سکون محسوس ہوا تھا۔ اس نے اپنے رب کا شکر ادا کیا کہ جس حلالہ کے کھیل کو جنید شاہ نے اپنی جائیداد حاصل کرنے کی ایک مکارانہ چابک دستی سمجھا تھا، دراصل وہی کھیل اس کے رب کی طرف سے سلمیٰ کے لیے نجات کا راستہ بن گیا تھا۔ خدا نے اسے ایک درندے کے گھر سے نکال کر ایک ایسے پاکیزہ اور مخلص انسان کے نکاح میں دے دیا تھا جو اس کی قدر کرنا جانتا تھا۔ سلمیٰ واپس اپنے بستر پر آئی اور لیٹ گئی۔ اس کی آنکھوں میں اب ماضی کے خوفناک ہیولے نہیں تھے اور نہ ہی راتوں کو اٹھ کر رو بیٹھنے کی وحشت تھی۔ اب اس کی آنکھوں میں امید کی ایک روشن اور خوبصورت کرن تھی، ایک ایسی کرن جو اسے بتا رہی تھی کہ ہر مرد شاذل یا جنید جیسا نہیں ہوتا، بلکہ دنیا میں مجتبیٰ شاہ جیسے مرد بھی موجود ہوتے ہیں جو عورت کی زندگی کو جہنم سے نکال کر جنت بنا دیتے ہیں۔ اور اس احساس کے ساتھ ہی سالوں بعد سلمیٰ کو ایک ایسی پرسکون اور گہری نیند آئی جس میں کوئی خوف، کوئی چیخ اور کوئی ستم موجود نہیں تھا۔ وقت ایک ایسا مرہم ہے جو روح کے گہرے ترین زخموں کو بھی بھر دیتا ہے، لیکن جب اس مرہم کے ساتھ مجتبیٰ شاہ جیسا خالص، پرخلوص اور محافظ شوہر مل جائے تو زندگی کے تمام اندھیرے خود بخود کافور ہو جاتے ہیں۔ کچھ ہی مہینوں میں مجتبیٰ کی بے پناہ محبت، عزت اور احترام نے سلمیٰ کے دل سے خوف کی ہر ایک پرچھائی کو مٹا دیا۔ اب وہ ایک سہمی ہوئی، ڈری ہوئی، ونی یا مظلوم عورت نہیں تھی، بلکہ مجتبیٰ کے گھر کی ملکہ تھی، جس کی نیلی آنکھوں میں اب ویرانی کے بجائے محبت کی ایک دائمی چمک تھی۔ ایک شام جب سورج کی سنہری کرنیں صحن میں کھلے پھولوں کو چوم رہی تھی، سلمیٰ ہاتھ میں چائے کی ٹرے لیے مجتبیٰ کے پاس آئی جو کتاب پڑھنے میں مشغول تھا۔ اس نے سلمیٰ کو دیکھتے ہی کتاب ایک طرف رکھ دی اور اس کے چہرے پر ہمیشہ کی طرح وہی دلکش شفیق مسکراہٹ ابھری۔ تمہیں پتہ ہے سلمیٰ، مجتبیٰ نے چائے کا کپ تھامتے ہوئے اس کی نیلی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر نہایت پیار سے کہا، جس دن میں نے تمہیں اس جنگل میں دیکھا تھا اس دن مجھے معلوم نہیں تھا کہ خدا نے میری تمام دعاؤں کا جواب تمہاری صورت میں لکھ دیا ہے۔ میں نے تمہاری سلامتی کے لیے دعائیں مانگی اور رب نے مجھے تمہارا محافظ بنا دیا۔ سلمیٰ کا چہرہ حیا سے گلاب کی طرح سرخ ہو گیا۔ اس نے آگے بڑھ کر پہلی بار پورے مان اور محبت سے مجتبیٰ کے ہاتھ کو اپنے دونوں ہاتھوں میں تھاما۔ اور آپ کو پتہ ہے مجتبیٰ، سلمیٰ کی آواز میں محبت اور عقیدت کی گہری چاشنی تھی، آپ نے مجھے زندگی جینا سکھایا ہے۔ میں نے مرد ذات سے صرف نفرت اور خوف سیکھا تھا، مگر آپ نے مجھے سچی محبت کے معنی سکھائے۔ میں اب صرف آپ کی بیوی نہیں ہوں، میری روح کا ہر ایک ذرہ آپ کی محبت کا مقروض ہے۔ میں آپ سے بے انتہا محبت کرتی ہوں۔ مجتبیٰ نے اس کے ماتھے پر لب رکھ دیے اور اس پاکیزہ لمس نے دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت کا ایک ایسا رشتہ استوار کر دیا جو دنیاوی لالچ اور خوف سے بالکل پاک تھا۔ دوسری طرف سردار جنید کو معلوم ہوا کہ مجتبیٰ نے سلمیٰ کو طلاق دینے سے صاف انکار کر دیا ہے اور جائیداد پر بھی کوئی سودے بازی کرنے سے منع کر دیا ہے، تو وہ غصے اور جاہلانہ انا میں پاگل ہو گیا۔ اس
اس نے اپنی آدمیوں کے ساتھ مجتبیٰ کو سبق سکھانے اور سلمہ کو زبردستی اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ ایک رات جنید ہتھیار کے ساتھ اپنے غنڈوں کے ساتھ مجتبیٰ کے گھر کی طرف بڑھا، مگر راستے میں ہی اس کی گاڑی کا ایک انتہائی خوفناک حادثہ ہو گیا۔ گاڑی الٹ کر کھائی میں جا گری۔ جنید کے ساتھ آئے ہوئے غنڈے اسے وہیں سے سکتا چھوڑ کر بھاگ گئے۔ جب اسے اسپتال پہنچایا گیا تو ڈاکٹروں نے واضح کر دیا کہ اس کی ریڑھ کی ہڈی بری طرح متاثر ہوئی ہے، اب وہ شاید کبھی پیروں پر کھڑا نہ ہو سکے۔ وہ شخص جو اپنی طاقت، نوابی اور جابرانہ رویے کے گھمنڈ میں عورتوں اور غریبوں کو اپنے پاؤں کی جوتی سمجھتا تھا، آج خود بستر پر بے بس اور لاچار پڑا تھا۔ جنید اسپتال کے بستر پر پڑا اپنی بے بسی پر رو رہا تھا جب مجتبیٰ اور سلمہ اس کی عیادت کے لیے وہاں پہنچے۔ جنید نے جب سلمہ کے چہرے پر خوف کے بجائے ایک باوقار عورت کا روپ دیکھا اور مجتبیٰ کو اس کی ڈھال بنے کھڑے دیکھا تو اس کا سارا غرور اور تکبر پل بھر میں خاک میں مل گیا۔ تم دونوں مجھے تانا دینے آئے ہو؟ جنید نے روتی ہوئی اور تھر تھراتی آواز میں پوچھا۔ مجتبیٰ نے آگے بڑھ کر اس کے بستر کی سائڈ پر ہاتھ رکھا اور نرمی سے کہا، نہیں، ہم تمہارا حال پوچھنے آئے ہیں۔ طاقت اور مال و دولت انسان کو خدا نہیں بناتے، وہ صرف آزمائش ہوتے ہیں۔ تم نے جس عورت کو اپنے پاؤں تلے روندا، خدا نے اسے عزت دی، اور جس طاقت پر تمہیں ناز تھا وہ ایک سیکنڈ میں ختم ہو گئی۔ جنید کی آنکھوں سے پشیمانی کے آنسو جاری ہو گئے۔ اس کا ضمیر جو سالوں سے سویا ہوا تھا یکلخت بیدار ہو گیا۔ اس نے سلمہ کی طرف دیکھا اور لرزتے ہاتھوں سے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ سلمہ، مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر بہت ظلم کیا۔ میں بنی کے نام پر اور اپنی انا کے خمار میں اندھا ہو چکا تھا۔ خدا نے مجھے میرے گناہوں کی سزا دے دی۔ مجتبیٰ سچا انسان ہے، تم سے سچی محبت کرتا ہے۔ میں تم دونوں کی زندگی سے ہمیشہ کے لیے نکلتا ہوں اور وعدہ کرتا ہوں آئندہ کبھی تمہاری زندگی میں زہر نہیں گھولوں گا۔ جائیداد بھی تمہاری اور زندگی بھی تمہاری، مجھے بس معاف کر دو۔ جنید کے دل کو سچی ہدایت مل چکی تھی۔ اس کے اندر کا ظالم سردار مر چکا تھا اور ایک پشیمان انسان نے جنم لیا تھا۔ اس نے نہ صرف ان دونوں کی شادی اور ایک ساتھ رہنے کو کھلے دل سے قبول کر لیا، بلکہ اپنی حویلی میں بنی کی تمام ظالمانہ رسموں کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا اعلان کیا۔ لیکن قدرت کا انصاف یہیں ختم نہیں ہوا۔ مکافاتی عمل کا چرخہ شازل کے لیے بھی گھوم چکا تھا، جو خود کو بہت چالاک سمجھتا تھا اور جس نے محبت کے جھوٹے جھال میں پھنسا کر جعلی نکاح ناموں کے ذریعے نہ جانے کتنی معصوم اور بے گناہ لڑکیوں کی زندگیاں برباد کی تھی اور انہیں کوٹھوں اور گینگسٹر کے ہاتھوں بیچا تھا۔ آخرکار اپنے بچھائے ہوئے جال میں پھنس گیا۔ سلمہ نے جب مجتبیٰ کے ساتھ مل کر شازل کی اس بھیانک حقیقت کو پولیس کے سامنے بے نقاب کیا تو پولیس نے خفیہ آپریشن کے ذریعے شازل کے اس اڈے پر چھاپا مارا، جہاں سے نہ صرف شازل رنگے ہاتھوں پکڑا گیا بلکہ اس کے قبضے سے کئی ایسی معصوم لڑکیاں بھی برآمد ہوئی جنہوں نے اس جھوٹے نکاح کے فریب میں انہیں قید کر رکھا تھا۔ شازل نے بھاگنے کی کوشش کی مگر پولیس نے اسے موقع پر گرفتار کر لیا۔ اس کے تمام جعلی نکاح نامے اور انسانی تسکری کی دستاویزات عدالت میں پیش کی گئی۔ عدالت نے اس کے تمام گھناؤنے جرائم اور متعدد لڑکیوں کی زندگی برباد کرنے کے جرم میں اسے عمر قید اور سخت مشقت کی سزا سنائی۔ جس شازل نے معصوم لڑکیوں کی عزت کا سودا کر کے پیسہ کمایا تھا، آج وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے ذلت اور رسوائی کی زندگی گزارنے پر مجبور تھا، جہاں اس کی آہوزاری سننے والا کوئی نہیں تھا۔ تمام طوفان تھم چکے تھے، برائی اپنے انجام کو پہنچ چکی تھی، ظالم کو ہدایت کی صورت میں پشیمانی مل چکی تھی اور فریب کار سلاخوں کے پیچھے اپنے گناہوں کا حساب دے رہا تھا۔ شام کے وقت مجتبیٰ اور سلمہ اپنے گھر کے صحن میں ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے بیٹھے۔ آسمان پر سرخ اور نارنجی رنگوں کی خوبصورت شفق پھیلی ہوئی تھی۔ سلمہ نے اپنا سر مجتبیٰ کے شانے پر رکھ دیا۔ اس کا دل مکمل طور پر پرسکون تھا اور روح تمام ماضی کے غموں سے آزاد ہو چکی تھی۔ رب کا کتنا کرم ہے نا مجتبیٰ، سلمہ نے دھیمی اور محبت سے لبریز آواز میں کہا۔ اس نے ہر برائی کو ختم کر دیا اور ہمیں ایک دوسرے کی محبت کی سچی پناہ عطا کی۔ مجتبیٰ نے سلمہ کے ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کی اور مسکرا کر آسمان کی طرف دیکھا۔ خدا کا انصاف ہمیشہ کامل ہوتا ہے سلمہ، جو صبر کرتا ہے رب اسے بے حساب نعمتوں سے نوازتا ہے، اور تم میری زندگی کی وہ سب سے بڑی نعمت ہو جس کی حفاظت میں اپنی آخری سانس تک کروں گا۔ اور یوں تمام آزمائشوں، مظالم اور دکھوں کے بعد مجتبیٰ اور سلمہ کی محبت تمام برائیوں پر فتح حاصل کر کے
ایک پرسکون، خوشگوار اور دائمی سفر پر گامزن ہو چکی تھی۔